अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शहबाज बदर। कल पीडीएम के इजलास के बाद जो मौलाना फजल रहमान की क़यादत में पीडीएम की दीगर क़यादत ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो उसमें जो तफसीलात सामने आई उससे लोगों को अच्छी खासी मायूसी हुई, क्योंकि लोग कुछ नया सुनना चाह रहे थे नए साल में। मगर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस मौलाना फजल रहमान ने की, वही हिकमत अमली थी और वही तफसीलात थी जो कि वो 5 माह पहले भी बतौर पीडीएम चेयरमैन दे चुके थे। तो नया कुछ नहीं था उसमें। तो लोगों की तरफ से जब इसके ऊपर सवाल पूछा जाने लगा कि आखिर पीडीएम चाहती क्या है, कि वो पिछले 5 महीनों से वो अपनी एक एहतजाजी तहरीक को चला रहे थे और अब नया साल आ चुका है, इन्होंने नया इजलास बुलाया था, मगर निकला क्या? निकला कुछ भी नहीं है। वही पुराना जो रूटीन इनकी थी, एहतजाज, रैलियां, और उसी तरह की रूटीन को वो आज भी सामने लेकर आ रहे हैं। इसी तरह के प्रेशर को देखते हुए हामिद मीर फिर पीडीएम को रेस्क्यू करने के लिए आगे आते हैं। ये याद रखिए कि जब पीडीएम का इजलास जाती उमरा रायविंड में हो रहा था, उस वक्त हामिद मीर भी ठीक ठीक लाहौर के अंदर ही मौजूद थे और शायद इसी इजलास के लिए वो इधर उधर ही कहीं उस वक्त मौजूद होंगे। मगर जब पीडीएम का बयानिया कल पिटा कि वो इस्तीफों के ऊपर कोई प्रॉपर जवाब नहीं दे सके, अपनी जो ज़िमनी इलेक्शन और सेनेट के हवाले से जो उनकी प्लानिंग थी उसका कोई प्रॉपर जवाब नहीं दे सके, तो इसके बाद फिर हामिद मीर को शायद उन्होंने कहा होगा, या फिर हामिद मीर अपनी तरफ से पीडीएम का दिफा करने के लिए इस मीडिया पर आए और फिर वहाँ पर अपनी वहाँ पर आकर वो अपनी थ्योरी पेश करने लगे कि आखिर पीडीएम के इजलास में क्या हुआ था और ज़िमनी इलेक्शन और सेनेट के इलेक्शन के मुतल्लिक पीडीएम की जो जमातें, इनका क्या नैरेटिव है। आखिर हामिद मीर को ऐसी क्या ज़रूरत पड़ गई कि वो गैर जानबदार सहाफ़ी होने के बावजूद वो पीडीएम के नैरेटिव को साथ साथ लेकर चल रहे हैं। उनकी हर चीज़ की वो तसल्ली करवाने की कोशिश कर रहे हैं कि पीडीएम के इस बात का ये मतलब था, इस बात का ये मतलब था, और हामिद मीर इस तरह की सफाइयाँ दे रहे हैं कि जैसे वो कोई गैर जानबदार सहाफ़ी ना हो बल्कि पीडीएम के तर्जमान हो। तो आज की इस वीडियो में हामिद मीर की उन तौजीहात पर बात करेंगे कि हामिद मीर ने आखिर पीडीएम के नैरेटिव का दिफा कैसे किया। तो हामिद मीर शुरू में ही ये कह देते हैं कि पीडीएम के इस इजलास में पीपल्स पार्टी का नैरेटिव अलग था, मुस्लिम लीग नवाज कुछ और चाहती थी और मौलाना फजल रहमान के मुतालबात भी कुछ और थे। मगर पीपल्स पार्टी ये चाहती थी कि ज़िमनी इलेक्शन लड़ा जाए, क्योंकि जो हमारी हुकूमत को दी गई डेडलाइन है उसकी जो तारीख है वो 31 जनवरी है और उससे पहले ही ज़िमनी इलेक्शन आ रहा है, तो फिर क्यों ना इलेक्शन लड़ लिया जाए। तो ये एक अजीब तरह की वजाहत थी पीपल्स पार्टी की तरफ से, या फिर हामिद मीर साहब ने जो कम अज़ कम दी हमारे सामने। अगर पीडीएम ने 31 जनवरी की एक डेडलाइन दी है कि हुकूमत को कि वो इस्तीफ़ा दे दे वरना वो इस निज़ाम को चलता करेंगे, तो फिर ऐसी क्या ज़रूरत पड़ जाती है कि पीडीएम की जानब से हुकूमत को दी गई डेडलाइन है तो उससे चंद रोज़ पहले वो एक ज़िमनी इलेक्शन का हिस्सा ले ले। क्या इससे पीडीएम के उस नैरेटिव पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ये असम्बलियाँ जाली हैं, और चंद रोज़ पहले अपनी डेडलाइन से वो इलेक्शन लड़कर क्या साबित करना चाहते हैं दोबारा इस असम्बली का हिस्सा बनने के लिए। साफ ज़ाहिर है अगर वो ज़िमनी इलेक्शन जीत जाते हैं तो फिर इसका मतलब वो असम्बली का हिस्सा बनेंगे और इस असम्बली को वो ऑलरेडी जाली असम्बली कह चुके हैं। तो फिर ऐसी सूरत हाल में पीडीएम के इस नैरेटिव का क्या होगा कि वो हुकूमत को 31 जनवरी की डेडलाइन दे रही है और उसके बाद वो एहतजाज करेंगे। हामिद मीर ने पीपल्स पार्टी के इस बयान पर ज़रा भी सोचने की जहमत नहीं की कि आखिर पीपल्स पार्टी 31 जनवरी से चंद रोज़ पहले ज़िमनी इलेक्शन लड़ने पर इतना इसरार क्यों कर रही है, अगर वो वाकई ही इस निज़ाम को चलता कर देना चाहते हैं और इमरान खान को डेडलाइन भी दे चुके हैं। तो फिर उन्होंने इस पर सवाल क्यों नहीं किया कि आखिर पीपल्स पार्टी चाहती क्या है। इसी तरह मुस्लिम लीग नवाज़ के बारे में जब बात की तो वो भी ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहते हैं। मौलाना फजल रहमान खुद तस्लीम कर चुके हैं कि हमारा सबका मुश्तरका प्लान है कि हम इसका हिस्सा बने। इस पर हामिद मीर ने कोई बात नहीं की कि आखिर पीडीएम वाले इस निज़ाम को गिराना चाहते हैं मगर दूसरी जानब वो इस निज़ाम को तकवीयत भी दे रहे हैं। तो इस पर हामिद मीर साहब ने पूरा हाथी गुजार दिया खामोशी के साथ, और जो उसकी दुम बची थी हाथी की उसको लेकर वो पीटना शुरू हो गए हैं जी कि हुकूमत जो है वो घबरा चुकी है। हुकूमत के जो ये इक़दामात हैं वो उससे लगता है कि हुकूमत आजकल बहुत परेशान दिखाई दे रही है। तो इसके अलावा जब सेनेट की बात आई तो मौलाना फजल रहमान ने कहा कि जैसे कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमने सब ने देखा सुना कि मौलाना फजल रहमान ने कहा कि सेनेट के इलेक्शन में हिस्सा लेने पर अभी कोई इत्तफाक़ राय नहीं हो सका, मगर हामिद मीर साहब ये कहते थे कि इस इजलास में ये तय हो चुका था कि इस ज़िमनी इलेक्शन के साथ साथ सेनेट के इलेक्शन में भी पीडीएम हिस्सा लेगी। और हामिद मीर ने यह भी कहा कि मौलाना फजल रहमान तो इस हक़ में ही नहीं थे कि ज़िमनी इलेक्शन और सेनेट के इलेक्शन में हिस्सा लिया जाए, मगर पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज़ ने इसरार किया कि वो इनमें हिस्सा ले और ताकि कोई भी मैदान खाली ना छोड़ा जा सके। तो इस हवाले से फिर हामिद मीर दोबारा उनका दिफा करते हुए बोले कि कोई मैदान खाली नहीं छोड़ना चाहिए, इसलिए पीडीएम ने फैसला किया कि वो ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेंगे और सेनेट के इंतखाबात में भी हिस्सा लेने का फैसला हो चुका है। जबकि मौलाना फजल रहमान ने अभी तक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात को तस्लीम नहीं किया था।
اس کے بعد لانگ مارچ کی بات کرتے ہوئے حامد میر نے یہ بتایا کہ جس طرح سینٹ اور ضمنی الیکشن لڑنا پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کی خواہش تھی، اسی طرح مولانا فضل الرحمان نے ان کی خواہش کا احترام کیا اور ان کے جواب میں اپنا ایک مطالبہ رکھ دیا کہ میں ضمنی الیکشن اور سینٹ الیکشن لڑنے کے حق میں نہیں ہوں، مگر آپ لوگ اصرار کرتے ہیں یعنی پیپلز پارٹی والے اور مسلم لیگ نواز والے، تو پھر پھر پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے یہ الیکشن لڑا جا سکتا ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ میری بھی ایک شرط ہوگی۔ یہ مولانا فضل الرحمان نے پی ڈی ایم میں موجود دیگر جماعتوں کی قیادت سے کہا، اور وہ شرط کیا تھی کہ یہ جو لانگ مارچ ہوگا اس کا رخ راولپنڈی کی طرف کیا جانا چاہیے اور اس کے اوپر ہم دوبارہ سے بھی ایک میٹنگ کر سکتے ہیں۔ تو حامد میر کے مطابق یہ خواہش پیپلز پارٹی کی نہیں ہے، مسلم لیگ نواز کے نہیں ہے، یہ خواہش صرف اور صرف مولانا فضل الرحمان کی ہے کہ اس لانگ مارچ کا جو رخ ہے وہ اسلام آباد کی بجائے راولپنڈی کی طرف یعنی جی ایچ کیو کی طرف ہونا چاہیے، جو کہ آرمی کا ہیڈ کوارٹر بھی ہے۔ حامد میر کے مطابق پی ڈی ایم کے اس اجلاس میں کچھ دو اور کچھ لو کی بنیاد کے اوپر سب نے اپنی اپنی شرائط بھی رکھی، اپنے اپنے تحفظات بھی رکھے، اور اس کے بعد ایک مشترکہ اعلامیہ انہوں نے تیار کر لیا۔ اس میں الیکشن کمیشن اور نیب آفس کے سامنے احتجاج کرنا بھی شامل ہے، مختلف شہروں میں ریلیاں بھی نکالی جائیں گی۔ حامد میر نے ایک اور بڑا دعویٰ کیا کہ پی ڈی ایم کی موومنٹ کی وجہ سے حکومت اچھی خاصی پریشان دکھائی دیتی ہے۔ اس کا حوالہ انہوں نے کچھ اس طرح دیا کہ پہلے شہباز شریف کو گرفتار کیا، پھر اس کے بعد خواجہ آصف کو گرفتار کیا، اور ان دونوں کی گرفتاری سے یہ لگتا ہے کہ حکومت اچھی خاصی پریشان ہے۔ اور مزید انہوں نے اس کی وضاحت دیتے ہوئے کہا کہ شہباز شریف اور خواجہ آصف دونوں ایسے انسان تھے جو کہ ڈائیلاگ پر یقین رکھتے ہیں، مگر حکومت نے ان دونوں کو گرفتار کر کے یہ پیغام دیا کہ وہ ڈائیلاگ نہیں کرنا چاہتے۔ اب یہ دیکھیے کہ ایک طرف حامد میر یہ کہتے ہیں کہ حکومت ڈر گئی ہے، اور دوسری جانب یہ کہتے ہیں کہ جو ڈائیلاگ کرنے والے لوگ ہیں یعنی جو بیچ کا راستہ نکالنے والے لوگ ہوتے ہیں تو ان سے تو کسی کو بھی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، مگر بقول حامد میر کے حکومت جو ہے وہ ڈائیلاگ سے بھی خوفزدہ ہے اور پی ڈی ایم کی جو موومنٹ ہے اس سے بھی خوفزدہ ہے۔ تو یہ دو طرح کی بات بیک وقت حامد میر کر رہے تھے جس کی کسی کو بھی سمجھ نہیں آئی کہ آخر حامد میر کہنا کیا چاہتے ہیں۔ اگر واقعی حامد میر کے مطابق یہ خواجہ آصف اور شہباز شریف ڈائیلاگ کرنے والے لوگ تھے تو پھر حکومت کو ان دونوں کو گرفتار کرنے کی تو قطعی ضرورت نہیں تھی۔ اگر حکومت نے کسی کو گرفتار کرنا ہی تھا تو پھر مریم نواز کو گرفتار کرتے، مولانا فضل الرحمان کو گرفتار کرتے، جو کہ ڈائیلاگ سے زیادہ احتجاجی موومنٹ پر یقین رکھتے ہیں اور وہی اس کے روح رواں ہیں۔ اور دوسری جانب جبکہ خواجہ آصف کو گرفتار کیا گیا، اس کی وجہ وہ کیس ہے جو کہ پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں ایسٹ بیانڈ مینز کے یعنی آمدن سے زیادہ اثاثے، اس کیس میں جو کہ اس حکومت نے نہیں بنایا، تو اس میں اگر گرفتار کیا گیا تو پھر وہ اس میں موجودہ حکومت کا کیا قصور ہے کہ وہ خواجہ آصف کو گرفتار کرتے؟ وہ تو نیب کا کام تھا۔ نیب نے اپنی حسب معمول کارروائی کرتے ہوئے خواجہ آصف کو گرفتار کیا ہے، تو اس میں حکومت کا تو کوئی قصور نہیں ہے۔ یہ کیس تو پچھلی حکومت میں بنا ہوگا، موجودہ حکومت نے تو یہ کیس بنایا بھی نہیں تھا۔ تو حامد میر کی اس بات میں بھی کوئی دم نظر نہیں آتا کہ خواجہ آصف ڈائیلاگ کے حامی تھے اور شہباز شریف بھی ڈائیلاگ کے حامی تھے، جبکہ عمران خان نے کامران شاہد کے کل کے انٹرویو میں بھی یہ بڑا واضح طور پر کہہ دیا تھا کہ وہ این آر او کے سوا کسی بھی طرح کے ڈائیلاگ پر یقین رکھتے ہیں۔ تو ایک وزیر اعظم جو کہ بار بار ایک ہی بات پر ڈٹا ہوا ہے، اڑا ہوا ہے کہ وہ این آر او کے سوا کسی بھی مدعے پر بات کر سکتے ہیں، کسی بھی طرح کی بات کر سکتے ہیں، تو پھر اگر کوئی یہ کہہ دے جی کہ ڈائیلاگ نہیں ہو رہے تھے تو وزیر اعظم نے تو کھلی آفر کی تھی۔ اب یہ دوسری بات ہے کہ اگر پی ڈی ایم کا مسئلہ این آر او ہی ہو، وہ این آر او کے متعلق ہی ڈائیلاگ کرنا چاہتے ہوں، تو پھر اس میں وزیر اعظم کیا کر سکتا ہے؟ وہ ڈائیلاگ تو ہو ہی نہیں سکتے۔ تو حامد میر نے جتنی بھی باتیں کہیں وہ نیریٹو انہوں نے بنانے کی کوشش کی کہ پی ڈی ایم کی جو کل کی پریس کانفرنس تھی، لوگ اسے کنفیوز تھے کہ آیا یہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں، نئے سال میں بھی ان کے پاس کوئی نئی حکمت عملی سامنے نہیں لے کر آئے۔ تو پھر اس کو ریسکیو کرنے کے لیے حامد میر جو ہے وہ سامنے آئے اور انہوں نے اپنی طرف سے پوری وضاحت دینے کی کوشش کی کہ پی ڈی ایم کے اس سٹیپ کا مطلب کیا ہے، اس بات کا مطلب کیا ہے، پی ڈی ایم کیا کرنے جا رہی ہے، پی ڈی ایم کا کیا مطلب ہے، پی ڈی ایم کیسے سکسیسفل ہوگی، اور پی ڈی ایم کا ضمنی الیکشن لڑنے کا چند روز پہلے ڈیڈ لائن سے کیا مقصد ہو سکتا ہے۔ تو حامد میر نے بڑی تسلی کے ساتھ تمام باتوں کے جوابات پیش کیے، مگر حامد میر کی باتوں میں کوئی ربط نہیں تھا۔ لگ نہیں رہا تھا کہ یہ حامد میر صاحب کوئی غیر جانبدار صحافی ہیں، یوں لگ رہا تھا جیسے پی ڈی ایم کا کوئی ترجمان کسی ٹی وی شو میں بیٹھ کر وہ پی ڈی ایم کے مختلف جو سٹیپس ہیں ان کی وجوہات تلاش کر وہ جواز پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہو۔ اب اگلے چند دنوں میں مزید دیکھتے ہیں کہ حامد میر کی طرف سے پی ڈی ایم کے بیانیے کی تقویت کے لیے مزید ایسے کیا بیانات سامنے آتے ہیں جن کو پڑھ کر ہم ایک بار پھر محظوظ ہو سکیں۔
اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ مزید ایسی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ شکریہ۔